15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस पूरे देश में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। वहीं उत्तर प्रदेश के जिला अलीगढ़ के महेशपुर जमालपुर में मदरसा इस्लामिया अरबिया रहमिया पर झंडा फहराया गया। उसके बाद कार्यक्रम में बच्चों ने देशभक्ति गीत गाए और साथ ही बच्चों को पुरस्कार देकर उनकी हौसला अफजाई की। इसके साथ ही देश में अमन चैन की दुआ की। इस मौके पर महेशपुर के ग्राम प्रधान सतीश, ऋषि भाई, मुकेश कुमार, अनीस अहमद, मुफ्ती शमशुद्दीन, मौलाना मुर्तज़ा, मौलाना अनवार, मौलाना इफ्तिखार, मौलाना नबी हसन, मौलाना नूरुल हुदा, शकील अहमद, रईस अहमद, मोहम्मद अशरफ, मोहम्मद शाहिद, मोहम्मद राशिद, मोहम्मद अकबर, मोहम्मद उस्मान, दाऊद, शाहनवाज, जुनैद, विलाल, शहजाद, मोहम्मद साबिर सैयद आदि लोग मौजूद रहे। ये याद रखें किस चीज की खुशी है, तो आपने खुशी ही खुशी देखा है। खुशी से पहले गमी भी होती है, खुशी से पहले गमी भी होती है। आपके बड़ों ने गमी को देखा है और बड़ों के बाद जो नस्लें चल रही हैं इन्होंने गम को इन्होंने खुशी देखी। तो खुशी मनाने में हम और आप एक साथ शरीक हैं, लेकिन गम मनाने वाले दुनिया से गए। अब वो गम किस बात का था? आपका देश हिंदुस्तान, ये भारत है। ये हिंदुस्तान और भारत पहले भी बहुत अच्छा नक्शा था, बीच में बुरे नक्शे बने कि कोई और आकर के इस पर काबिज हुआ, फिर उसके बाद जो हकदार थे वही हकदार बने। तो उससे पहले गम ये है कि 1615 में जिस तरीके से आज 2024 सन है, 2024 में 15 अगस्त को आप जमा हैं, तो इससे पीछे चले, इतना चले कि 1615 आ जाए। कितना पीछे चले? 1615 में थॉमस नाम का यूरोप से चला था और यहाँ आया। वो 1615 में उस वक्त जहांगीर बादशाह थे, अल्लाह ताला ने जन्नत अता फरमाए। जहांगीर बादशाह की सल्तनत थी, वो हाकिम थे, बादशाह थे। थॉमस नाम का इंसान अंग्रेज यूरोप से भारत में आया। जब भारत में आया तो उसने बहुत सारी गिफ्ट की चीजें लेकर के आई, कीमती गिफ्ट, जिसको हम अपनी जबान में हदाया कहते हैं। बड़ी तादाद में वो हदिया लेकर के थॉमस हाजिर हुआ यूरोप से। जहांगीर बादशाह से मुलाकात किया, बैठा जहांगीर बादशाह के कि हम अपना कुछ कारोबार यहाँ करना चाहते हैं। बहरहाल उसको जवाब नहीं मिला। उसने पूरी कोशिश की, कोशिश करके आखिर में तीसरी और चलाया, यहाँ तक कि ये कंपनियां उनकी शुरू हो गई और उनका कारोबार शुरू हुआ। उनकी आमद का सिलसिला जारी हो गया। यहाँ तक कि उसने पूरी कोशिश की, उनकी कोशिश चलती रही। यहाँ तक कि वो वक्त आया कि बादशाह जहांगीर भी गए, शाहजहां भी गए, औरंगजेब भी गए और उनकी पूरी कोशिश चलती रही। यहाँ तक कि उसने इतनी कोशिश की, वो बादशाह नहीं बने, प्रधानमंत्री नहीं बने, वो पीएम नहीं बने, लेकिन जो शक्ति, जो ताकत, जो बाजू की ताकत, जो मनमानी, जो सोच प्रधानमंत्री की होती है, बगैर प्रधानमंत्री बने हुए सारी ताकत को अपने अंदर उसने हासिल कर लिया था। आखिर में यह हुआ कि ये मुगलिया सल्तनत के जितने भी हुक्मा थे वो जाते रहे। आखिर में बहादुर शाह जफर बचे। उनसे पहले इसने पूरी कोशिश की, अपने हाथ के अंदर पूरी ताकत भारत की ले लिया। इतनी ताकत ले लिया कि हाकिम तो आखिर में बहादुर शाह जफर है, लेकिन चल उनकी रही थी, चला वो रहे थे। इन्होंने जब पूरी कोशिश की कि हम हकदार हैं, हक हमारा है, हकदार हम हैं, कोशिश मेहनत हमारी है, कुर्बानी भारत के ऊपर हमारी है। आखिर में ये हुआ, ये कुछ हदिये पेंसिल के तौर पर देना शुरू कर दिए कि तुम आराम से बैठे रहो और तुम हदिये लेते रहो और अपनी जिंदगी गुजारते रहो। यहाँ तक कि इनका जिंदगी गुजारना मुख्तसर ये है कि भारी पड़ गया। इन्होंने अपनी जब ताकत
लड़ाई की शक्ल में वो मामला जब सामने आया तो बहादुर शाह जफर को इन अंग्रेजों ने यहाँ से दूर भेजा बर्मा के अंदर। फातिमा निकलो फातिमा इसको अच्छी करो। चल बेटा आ गया। इधर इधर खड़े हो जाओ निकल जाओ। अब्दुल्ला इधर से निकलो। मोहम्मद अहमद मोहम्मद अहमद उमैरा फुरकान दाऊद उधर हटो। शबाना गई दानियाल शहरीन शहरीन अल्फिया शहरीन अल्फिया अल्फिया मोहम्मद अली अरे आप बच्चे कौन पढ़ते हैं? माशाअल्लाह मदरसा इस्लामिया अरबिया रहीमिया में ये जो प्रोग्राम 1.5 घंटा चला है, इसमें बच्चों ने बहुत ही अच्छे अंदाज में और राष्ट्रीय गान हुआ, झंडा फहराया गया। इस प्रोग्राम को अब इख्तिताम पजीर किया जा रहा है और आगे के लिए इन बच्चों को शुभकामनाएं दी जा रही हैं कि बच्चे मेहनत से पढ़ें, अपने मुस्तकबिल को रोशन करें और अपने उस्ताज़ों का अदब करें और
اس میں ساری ذمہ داریاں بچوں پر بھی عائد ہوتی ہیں، ذمہ داروں پر بھی عائد ہوتی ہیں. تو اسی طریقے سے بچوں کا پروگرام یہ ختم کیا جا رہا ہے. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو کامیاب کرے اور سب کے دلوں کو مجلہ مصفح فرمائے اور اس کے کارکردگان کو اور اس کے ذمہ داروں کو بھی اللہ حوصلہ عطا فرمائے، ان کو ہمت عطا فرمائے کہ اس مدرسے کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی دینے کے لیے سبھی حضرات جو ہیں اس میں توجہ اور محنت سے کام کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں بیٹھنے کو، یہاں سننے کو اور یہاں کی محنت کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور اس مدرسے کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. محمد النبی وعلى آله وبارك وسلم تسليما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا ستار يا غفار يا عزيز يا غفار. اے الہ العالمین یا اکرم الاکرمین، یہ جو پروگرام ہوا ہے اے اللہ تیری رضا کی خاطر اللہ ہم نے یہ پروگرام کیا ہے. اے اللہ اس مدرسے کی ترقی کے لیے پروگرام میں آنے والے سبھی لوگوں کی محنت کو قبول فرما. اے اللہ مدرسے کے اندر جتنے بھی لوگ تشریف لائے اپنا قیمتی وقت نکال کر اے اللہ ان کے آنے کو قبول فرما. اے اللہ اس مدرسے کے اندر اللہ کے بچے رہتے ہیں جو یہاں پر مستقل قیام پذیر ہیں، اللہ ان کی بھی ہر طرح سے مدد فرما. اے اللہ ان بچوں کے انتظام میں جتنے لوگ لگے ہوئے ہیں اے اللہ ان سب کو بھی ہمت عطا فرما، استقلال عطا فرما. اے اللہ اس مدرسے کو دن دو چوگنی ترقی عطا فرما. اے اللہ یہاں اسی مدرسے کے ساتھ ساتھ دنیا کے اندر جتنے بھی مدارس اسلامیہ ہیں، مساجد ہیں، خانقاہ ہیں، اللہ ان سب کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین یا اکرم الاکرمین تمام عالم کے اندر مسلمانوں کے لیے امن و امان قائم فرما. اے اللہ اس ملک کو بھی امن و امان میں رکھ. اے الہ العالمین یا اکرم الاکرمین اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کو بھی دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے اپنا ان کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین اس کو آزاد فرما. اے الہ العالمین یا اکرم الاکرمین جہاں جہاں مسلمانوں کو ظلم و ستم ہو رہا ہے اے اللہ وہاں سے بھی ظلم و ستم کرنے والوں کی تدبیروں کو ناکام فرما. اے اللہ ان کی پوری مدد فرما. اے اللہ اس مدرسے کے ساتھ ساتھ اے اللہ جتنے بھی معاونین اس سے جڑے ہوئے ہیں جو اس کا تعاون کرتے ہیں ان کاروبار میں بھی ترقی عطا فرما. اے الہ العالمین جن لوگوں نے دعاؤں کو کہا ہے اللہ کہ اس کے دعاؤں کا جو بھی مقصد ہے اللہ جو مقصد ہو اللہ اس کو پورا فرما. اے الہ العالمین جنہوں نے قرآن خوانی کے لیے کہا ہے نہیں کرا پائے یا کروانا چاہتے ہیں اے اللہ ان کے بھی مقصد ان جن مرحومین کے لیے اے اللہ انہوں نے کہا ان کی مغفرت فرما. اے اللہ ہمارا ایسا تقربہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی بھی مغفرت فرما، ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے الہ العالمین ہماری اس مختصر دعا میں اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.